हश नश सुवान लड़ाए संगम चढ़ाए पेट नशन दवा हशन दवा बड़न दवा बुजन दवा निचन दवा निकन दवा खुदा दवा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला की कौन सी सिफत सबसे ज्यादा बार दोहराई गई है? कशर खे गास सह कर इनकार कुन चीज न। हम रमज़ान में हैं और जश्न रमज़ान के एक और शुमारे में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। इस शुमारे में मैं शादाब गिलानी और मेरे साथी शुएब वानी, उमर डार और मुश्ताकुल इस्लाम आप पहुँचे हैं दरगाह हज़रत। इस जगह पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोए मुक़द्दस मौजूद है। इसके बारे में ये कहा जाता है कि जब मोए मुक़द्दस को सबसे पहले कश्मीर लाया गया तो इसे नक्शबंद साहब का जो आस्थान आलिया है वहाँ रखा गया था, लेकिन बाद में जगह की तंगी की वजह से वहाँ प्रॉपर जगह नहीं थी, उसके बाद उसे वहाँ से दरगाह हज़रत में लाया गया। 17वीं सेंचुरी में सूबेदार सादिक खान ने इस जगह को, इस बिल्डिंग को सबसे पहले बनाया है। शाहजहां जो कि मुगल एम्परर थे, उनके गवर्नमेंट में, उनके सदारत में सूबेदार थे। बाद में जब शाहजहां का कश्मीर का गुजर हुआ तो उन्होंने इस जगह को देखा और उन्हें ये जगह काफ़ी पसंद आई और उन्होंने कहा कि इस जगह एक मस्जिद होनी चाहिए, और बाद में आप देख सकते हैं कि खूबसूरत मस्जिद यहाँ तामीर की गई है। लेकिन उसके बाद शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के टाइम पे, जब वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ जम्मू कश्मीर थे, इसकी रिकन्स्ट्रक्शन हुई और इसे इस तर्ज तामीर पे बनाया गया जो इस वक्त मौजूदा वक्त में आप इसे देख सकते हैं। रेट क्या चाहिए मत कमन हिम्मत है जलाश त्रानवनी जलाश ना ना जलाश 10,000 डिस्काउंट मैं 10 दिखा कूता टाइम वो तो रचन पता है 5 रचन इशान मली। अच्छा तो पहले मानो हफ्ता मशामत लास्ट पे देवे लास्ट वाला का क्या शो कारण बस कर ला कितना लास्ट ए बॉक्स है ना ये बॉक्स आटोस में बॉक्स कितना साइज है साइज बस में पूछ ना साइज का ये थी ये जगह साइज या तो हम साइज की जरूरी ये का करो लाफो तीन तीन बाखुदा अगरे पर नहीं इमान जो विंते मलाल मैं बोल के ना तुम्हें ये मिस्ट में जोत जा इसी पोजीशन मगर कान पे घर में फोन देर वाला ने से काट कारण की है की कथे बाखुदा मगर क्या माइसा मगर माफ माइसा ना सेवा कर हां माइसा मुझको माफ कर ऐसा बोलने से माफ। जश्न रमज़ान का आज का शुमारा आप तक पहुंचाने में हमारा ताउन किया है खैबर सीमेंट, जाम कैश वीकलीज, फॉर्चून रिजॉर्ट, हेलोहा JNK, कवल फूड्स एंड स्पाइसेस, स्टार नाइट रेस्टोरेंट एंड रिजॉर्ट और गोल्डन चिलिप ने। और इस शुमारे में मेरे वार्डरोब का ख्याल रखा है रॉयल कंसेप्ट। कुरान मजीद एक ऐसी किताब है जो इंसान को सिर्फ अकीदा और इबादत ही नहीं बल्कि अच्छे अखलाक, सिफात और माशराती रवैया भी सिखाती है। इसमें बार बार नरमी, मेहरबानी और शफकत की ताकीद की गई है। अल्लाह ताला अपने बंदों को सिर्फ इबादत का नहीं बल्कि दूसरों के साथ हुस्न सलूक का भी हुक्म देते हैं। ये मेहरबानी सिर्फ अपनों तक महदूद नहीं बल्कि यतीमों, मिस्कीनों और हत्ता के दुश्मनों के साथ भी अखलाकी बर्ताव का मुतालबा करती है। इस तालीम का सबसे पहला और सबसे बड़ा मुस्तहिक इंसान के वालिदैन है। इसके अलावा गुफ्तगू में नरमी, मजलूम की मदद और दुश्मनों के साथ भी बेहतरीन रवैया इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। कुरान मजीद हमें ये सिखाता है कि बुराई का जवाब बुराई से नहीं बल्कि अच्छाई से दिया जाए।
क्या नाम है बेटा आपका? सहनक। क्या करते हैं आप? बीकॉम। बीकॉम करते हैं, माशाल्लाह। और कैसी चल रही है पढ़ाई बस चल रमजान रही के महीने में? है, बस जा रहे, कॉलेज चल रही है। चले माशाल्लाह। मैं आपसे एक क्वेश्चन कुछ करूँगा, अगर आप सही जवाब देंगे इंशाल्लाह ताला, मुझे उम्मीद है कि आप देंगे, तो हम आपको एक छोटा सा तोहफा देंगे, ठीक है? ठीक है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कुरान में सबसे ज़्यादा रहम किस पर करने का हुक्म दिया गया है? मैं आपके लिए आसान कर देता हूँ, मैं आपको कुछ ऑप्शन देता हूँ, ठीक है? उनमें से आप देखेंगे कौन सा ठीक है। वालिदैन, उस्ताद या दोस्त? वालिदैन। तो आप कह रहे हैं वालिदैन। वालिदैन, बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर हैं काबल फूड्स एंड स्पाइसेस, उनकी तरफ से आपके लिए तोहफा। कुरान मजीद की सूरह इसरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं और वालिदैन के साथ अच्छाई करो। वालिदैन सबसे ज्यादा शफकत और एहतराम के मुश्तरक हैं। अगर वो कमजोर हो जाएं या बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो और भी ज्यादा नरमी से पेश आना चाहिए। कुरान मजीद में सूरह इसरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं और वालिदैन के लिए नरमी और आजिजी से अपने बाजू झुकाओ और दुआ करो, ऐ मेरे रब उन पर रहम फरमा जैसे कि उन्होंने बचपन में मुझे पाला पोसा। अगर वालिदैन गैर मुस्लिम भी हों तब भी उनका एहतराम और खिदमत फर्ज है। इस्लाम सिर्फ अकीदे का नहीं बल्कि अच्छे अखलाक और रवैये का भी दीन है। अत माह रमजानस मज फरमो रसूल अकरम मन लम यदअ कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैस लिल्लाहि हाजतुन अन यदअ तआमहु व शराबहु। वाज़िह बयान करने कि तम सज रोजदारी ही न बल्कि सह फाकन मज शामिल युस नत माह रमजानस मज तज़किये नफ्स कर, ततहीर नफ्स कर, ततहीर अमाल कर, पन अमाल सुधार, पन अंद पुख सुधार, पन ज़ाहिर बतन कर साफ पाक, तो तकवा शार बन, परहेजगार बन, तमाम बुराइयों निश तमाम बदकारियों निश कर इज्तनाब। तो यह बोड़ बार पैगाम माह रमजान। तो जुम्हुक पैगाम यथ मज वन त खिताबस मज बयान करान कि लूकन पज इस्लाह माशरे खतर काम करें और लूकन पज दरस बोजन पत दीन बोजन पत अत पर मुकम्मल अमल करें, तम सत इनकलाबियत रेवलेशन। नबी करीम सल्लल्लाहु फरमो माह रमजानस अंदर हसा गि तलाश करें शब कदर। अत मुख्तलिफ आरा उलमा लिखान मुफस्सिरीन लिखान तो इतिफाक 27वें शबस मज ये इज्तिमाई हालत सपदान यथ मज आमतुल मुस्लिमीन शब करान नत शब 5 दोहन, क्योंकि नज़ूल कुरान इब्तिदा सपुत सह सपुत शब कदरस अंदर। तो कुरान सह अजीम किताब इनकलाबी किताब तो रोशन किताब यस हक तो बातिल फैसल करने वाजिन किताब। बिल्कुल सही, सठा शुक्रिया हजरत का, जज़ाकल्लाह खैर। अख लकुट तोहफ दिमो तो यम सन स्पॉन्सर तिहंद तरफ तह खतर लकुट तोहफ। यह लकुट तह खतर तो मगर यह सोन मोहब्बत सलामत तह करें कामयाब इंशाअल्लाह ताला। पन्निस मंजिलस मज तो रवान दवान। शुक्रिया हजरत, हाईली थैंकफुल टू यू। जी आपका नाम क्या है? हुरान। अच्छा हुरन, क्या करते हैं आप? बीटेक बीटेक कर रहे हैं, चले माशाल्लाह। कैसी जा रही है पढ़ाई आजकल? बहुत अच्छी। मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूँ, ठीक है? तो आई होप आप इसका सही जवाब देंगे इंशाल्लाह ताला, और अगर आप सही जवाब देंगे तो मैं आपको एक छोटा सा तोहफा दूँगा, ठीक है? कुरान मजीद में एक सूरत है, एक सूरा है जिसको रहमत की सूरत कहा जाता है, वो कौन सा सूरा है? आई गेस अलहम्द शरीफ। नहीं वो नहीं है। ये आपके लिए हिंट है, उसका नाम भी रहमत लफ्ज़ से ही जुड़ा हुआ है, बड़ा मशहूर सूरा है क्योंकि बहुत लोग उसकी तिलावत भी करते हैं। सूरह रहमान। सूरह रहमान? और कोई तो नहीं है? नहीं। सोचें एक बार, कोई बात नहीं, हमारे पास टाइम है। यही दिमाग में वही आ रहा है। यस, सूरह रहमान बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर है, उनकी तरफ से आपके लिए एक नहीं बल्कि दो तोहफे। सूरह अर्रहमान कुरान मजीद की एक निहायत खूबसूरत और मुनफरिद सूरत है जो अल्लाह की रहमत और नियामत को बयां करती है। यह कुरान मजीद की वाहिद सूरत है जो अल्लाह के नाम अर्रहमान पर रखी गई है, जो उसकी बेपनाह मेहरबानी का इजहार करती है। इस सूरत में कायनात, इंसान, जिन, जमीन व आसमान, सूरज और चांद, समंदर, जन्नत और बेशुमार नियामत का जिक्र मौजूद है। सबसे नुमाया बात इसकी एक आयत 31 मरतबा दोहराई गई है।
फबिअय्यि आलाहि रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तुम अपने रब की कौन कौन सी नियामत को झुटलाओगे। ये सिर्फ इंसानों को नहीं बल्कि जिन्नों को भी मुखातिब करती है और अल्लाह की नियामत का शुक्र अदा करने की दावत देती है। इसमें क़यामत, जन्नत की नियामतें और गुनाहगारों के लिए अजाब का भी जिक्र मौजूद है। सूरह अर्रहमान सिर्फ एक सूरत नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत का अजीम पैगाम है जो इंसान को सोचने, समझने और शुक्रगुजार बनने की तलकीन करती है। यम गए इस खुदायस वाद होला शरीक शरीक ठहराए। नंबर 2 इस मालिस माज बेकदरी कर। नंबर 3 चौगर बाज सूद खार। अल्लाह ताला से इमन बख्शिश कि अगर शब कदर दो रातस ते ज़कात दिन, हज करन, यमिस मोल मोज नाराज आसे तमिस जाति पाय कि हजरत अल्लाह बे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज। अल्लाह ताला कर सायन गुनाहन मगफिरत, यीन अस आज़ादी हुंद बाहर हैत, तमाम गुनाहन करिन मगफिरत। वहदहु ला शरीक खुदाई रब्बना ज़ुलमना अनफुसना व लम तगफिर लना व तरहमना लनकून मिनल खासिरीन। रोजान डिस्ट्रिक्ट बडगाम नारकरा। अच्छा नारकरा। तो आई वो साइकिलस पे तत पे ये जियारत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमुक लोल यवान अक जुमान क्या बेक जाए हजीरी त्रावान डेली। अच्छा तो साइकिल से पे करान ये सफर योर पार। अच्छा कूता टाइम लगा बडगाम पे योर तान साइकिलस पे? मैक्सिमम लगान 1.5 घंटे। 1.5 घंटे बे आराम सान पकान वत बेन ट्रैफिक जाम थी। ट्रैफिक जाम न कहें और कान कंसे सलाम खर पाट ये मुलाकात गसान तो अत बारस मज लाख लाख शुक्र करान परवरदिगारस कुन कि सह दिवान ये तोहफिक अस वातनावान योर। बिल्कुल सही। अच्छा कूता टाइम वोतु तुम साइकिलस पे दरगाह यवान? 3 वरी योर वसान खसान। क्या साइकिलस पे? ये साइकिलस पे बत वारियान ज़ियारतन पे हाजिर त्रावान। सुल्तान आरफिस हुन अमीर कबीर सुन दसगीर साहिब दुजान सुन ज़ियारत सारे पे हाजिर योर त्रावान सलाम। डिसिक गई या कमर दोद गो अगर पकनस मज तम ज्यादा कोशिश करान तो रोजान सेटिंग मज असल। हजरत कम क्या तुम करान? बस करान छान कम। इस ये माह रमजान यथ मज थोड़ा एनर्जी, थोड़ा हेकत थोड़ा कम पहमत, तथ मज ये योर थकान छू ना? ना अ हल गमस। हल हुत मे गर स्कूटी त मगर मे आय पे। अच्छा आज चलो हजरत सठा शुक्रिया कत कर खतर सठा शुक्रिया। अख लकुट तोहफ दिमो तुम सन स्पॉन्सर रॉयल कंसेप्ट तिहद तरफ अख तोहफ तुम खतर। मेरा नाम सारा है। सारा क्या करते हैं आप? मैं अभी 6th क्लास में पढ़ती हूँ। 6th क्लास में पढ़ते हैं। चले माशाल्लाह। तो रमज़ान का महीना कैसा जा रहा है आपका? बहुत अच्छा। मैं आपको आपसे एक सवाल पूछता हूँ, ठीक है? बहुत आसान सा छोटा सा सवाल। देखिए हमारे कई सारे पैगंबर आए हैं ना, 1,24,000 पैगंबर आए हैं, तो उनमें से किस नबी को तमाम जहान के लिए रहमत बनाकर भेजा गया है? ऑब्वियसली हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कोई तो नहीं है क्योंकि बाकी भी बहुत बड़े बड़े पैगंबर लेकिन हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही है जिन्होंने मतलब लोगों को अपने सही रास्ते पे लाया है। बाकी सब पैगंबर बाकियों ने भी कोशिश की है लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा कोशिश की है, बहुत ज़्यादा, हद से भी ज़्यादा। अच्छा बहुत बाकियों ने भी की है लेकिन मुझे लगता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा ही कोशिश की है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। ये हमारे स्पॉन्सर हैं जैम कैश वीकलीज, उनकी तरफ से आपके लिए एक छोटा सा तोहफा। कुरान मजीद की सूरह अंबिया में अल्लाह ताला फरमाते हैं और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। इससे ये वाज़ेह हो जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि तमाम मखलूकात के लिए रहमत हैं। आपकी जिंदगी इखलाक, शफकत और माफ़ी का बेहतरीन नमूना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख्तलिफ़ून क़ल्ला सयअलमून सुम्मा क़ल्ला सयअलमून अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा वल जिबाला औतादा व ख़लक़नाकुम अज़वाजा व जअलना लैला लिबासा व जअलना नहारा मआशा व बनैना फ़ौक़कुम सुबअन शिदादा। जज़ाकल्लाह। मैं लगभग 8 वरी करान यह काम
بچپن پہ ووت یہ جد اجداد کار بہت ژوٗرِم جنریشن ونکس یس کران زٕ بٲے چھِ دۄشوے کران یتھ سۭتۍ مےٚ چھِ گرِ مدر سۄ تہِ چھِ کران سۭتۍ مےٚ چھِ گرِ سسٹر تہٕ زنٮ۪ن خٲطرٕ تِم الگ تِمن تراوان تِمے دٔرکہٕ گرِ أسۍ چھِنہٕ تِمن تراوان کینٛہہ وۄنۍ چوٗنٛکہِ ییٚتٮ۪ن چھِ مجبوٗری ونکیٚس تہٕ مجبوٗری حالات چھِ أسۍ پیٚوان لیڈیٖز تہِ اٹینڈ کران تِمن پیٚوان لیٖج تھرپی کرٕنۍ ادروایز نتہٕ چھِ أسۍ گرِ تِہنٛدِ خٲطرٕ اصل حساب انتظام تھومُت تہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ 70 ویرایٹی چھِ اتھ آسان قٕسم چھِ آسان خٲلی چھُ اکھ قٕسم کہِ یُس أسۍ استعمال کران چھِ ونکیٚس تہٕ 36 قٕسم چھِ یِم أسۍ ہیٚکو یوٗز کٔرِتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ تِمن چھُ واریاہ سایڈ افیکٹ آسان تہٕ تِم ہیٚکو نہٕ أسۍ یوٗز کٔرِتھ ٹوٹل کِہیٖنۍ گاوُٹ آسہِ کٲنٛسہِ تتھ لگان چھِ یِتھے پٲٹھۍ بی پی آسہِ کٲنٛسہِ زیادٕ روزان تتھ چھِ لگان شوٗہ چھُ آسان ریٖہار چھُ آسان یا یِتھے پٲٹھۍ مالدر چھُ آسان کٲنٛسہِ زیادٕ تراوُن تتھ چھِ لگان پھٕٹرَتھ چھُ آسان گوٚمُت تتھ رتہٕ گنٛڈ چھُ آسان تتھ چھِ لگان یا ٹایملی چھُ بی پی آسہِ کٲنٛسہِ واریاہ زیادٕ روزان تتھ چھِ لگان یِم یا ہارٹس آسہِ کانٛہہ پرابلم آسہِ بلڈ سرکولیشن آسہِ کم تتھ خٲطرٕ اتھ چھُ اللہ تعالیٰ ہن تھوٚمُت اکھ لہب أمِس جسمس منٛز یہِ چھُ گژھان باڈی منٛز یہِ چھُ کلاٹنگ سٲرٕے پھٕٹراوان یہِ چھُ ڈیڈ سیلٕز ختم کران تہٕ نَیہِ سیل چھِ امہِ سۭتۍ أنٛدرٕ حظ ڈیولپ گژھان درگاہ کر پر چھُ یِوان عمر یِوان روزدٔری منٛز چھُ زیادٕ یِوان کہِ پتھ برونٛہہ چھِ نہ پتہٕ برونٛٹھ تہِ روزدٔری منٛز تہِ جمعہ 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 پونٛسہٕ تہِ چھُ کٲفی قٲلیٖن تہِ چھِ تٔکی تہِ چھِ مگر تیُتھ سکوٗنا چھُنہٕ کینٛہہ برونٛٹھ اوس آسان یِم ٲسۍ آسان یِم پریشٲنی ٲسۍ نہٕ آز چھِ گۄڈنیٚتھ پریشٲنی چھِ ادٕ چھُ انسان کھٮ۪وان خبر کوتاہ مگر کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ ساحل ساحل کیا کرتے ہو آپ؟ میں اسٹوڈنٹ ہوں ایم بی اے کر رہا ہوں. اچھا ماشاء اللہ ایم بی اے کر رہے ہیں. ایک سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں تو اگر آپ کو جواب آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو آئے گا تو ہم آپ کو ایک چھوٹا سا تحفہ دیں گے, ٹھیک ہے؟ قرآن مجید میں کئی سارے پیغمبروں کے نام آئے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ان میں سے ایک پیغمبر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہ بہت رحیم ہے, ان کی جو طبیعت ہے وہ کافی نرم ہے, تو وہ کون سے پیغمبر ہے؟ کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ کچھ سوچیں. چلیں میں آپ کو آسان کر دیتا ہوں, ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے, اس کے علاوہ کون ہے؟ آپشنز مل سکتے ہیں؟ ہاں ویسے ایک میں آپ کو آپشنز بھی دوں گا, پہلے ایک ایسے ہنٹ تکا مار لیجیے, ایک دیکھتے ہیں. ایسے نہیں ہو رہا, چلو میں آپ کو آپشن دیتا ہوں, ٹھیک ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت ابراہیم علیہ السلام؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام شاید. حضرت موسیٰ, حضرت یوسف, حضرت عیسیٰ یا حضرت ابراہیم؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم جی, حضرت ابراہیم بالکل درست جواب ہے. یہ ہمارے اسپانسر ہیں فارچون ریزورٹ ایون, ان کی طرف سے آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ سورۃ توبہ میں فرماتے ہیں, بے شک ابراہیم بہت نرم دل اور برداشت کرنے والے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نرمی ان کے ہر رویے میں نمایاں تھی. آپ لوگوں کی ہدایت کے لیے دعائیں مانگتے, حتیٰ کہ ان لوگوں کے لیے بھی جو آپ کے مخالف تھے. روزہ رکھا ہے کتنے دن کا؟ آدھے دن کا, پورے دن کا؟ آدھے دن کا. آدھے دن کا. کچھ سناؤ گے کوئی سورہ؟ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جزاک اللہ. نہ سہ سوالے پریشانی, مطلب یہ ماہ مبارک یہ برکت بدون ریت اندر آسان برکت برکت کیا اللہ تعالیٰ ہر کس یت من سوزان, یہ سوال مطلب ہو چلان یہ چلان برکت برکت وول ریت. منڈی من ہتھ پتہ گاڑی دۄہس سبزی, شامس اگر انسان تور گژھان تتہ چھُنہٕ آسان بالکل کہین. ریٹ چھنہٕ یتھ ریتس کھسان کینٛہہ, صرف کھژ یتھ سٹارٹس اوترٕ تمہِ ٲس وَتھ بنٛد, 2-3 دۄہن گٔیو زبردست تیزر. مطلب یُس مُجہِ کِلوٗ اوس 20 رۄپین سُہ لاجو 50 رۄپین, 55 رۄپین, 60 رۄپین, سُہ گٔیو وتہِ ہِنٛدِ وجہ سۭتۍ. نتہٕ چھنہٕ کھسان ریٹ کینٛہہ. ریٹ چھِ وٕنکٮ۪ن یہِ چھِ سبزی, یہِ چھِ وٕنکٮ۪ن نیبرٕ نیران کیازِ یہِ چھِ گرمہٕ سۭتۍ گژھان پتہٕ خراب, یہِ چھِ کڑٕنۍ. زیادٕ کیٛاہ چلان ماہ مبارکس منٛز؟ ماہ مبارکس منٛز چھُ چلان ہر کینٛہہ. پنیت بناوان پنیت کٕنان اچھا صاف پاک پٲٹھۍ, 1 نمبر دۄد رٹان,
گاندربل بیٚیہِ رٹان شُپین 2 نمبر نہٕ کینٛہہ 2 نمبرس پٮ۪ٹھ اگر اعتراض سٲری کرہن روک تھام تتھ سۄ گٔژھ بنٛد گژھٕنۍ وٕنکٮ۪س چھُس بہٕ تقریٖباً 48 وُہ 48 ؤرین منٛز چھُ مےٚ یہِ کار یَنہٕ بہٕ بڑیوس فِکرِ پیوس بالینگ اوس تنہٕ چھُ مےٚ کوٚرمُت دۄدس سۭتۍ گٲوَن سۭتۍ تہٕ یتھ ژامنہِ. میں تو یہ کہتا ہوں بلکہ ہر کسی انسان کو کہنا چاہیے الحمدللہ ہمیشہ اللہ کی تعریف کرنی چاہیے. دیکھیے یہ ہے ایرانی کھجور, ٹھیک ہے جی, یہ بھی ہے ایرانی کھجور, یہ ہے عرب کا کھجور کلمی کہتے ہیں اس کو, یہ ہے جارڈن کا کھجور, تو یہ ہے اجوا یہ بھی سعودی کا ہے الحمدللہ. کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ میرا نام طوبہ ہے. طوبہ, کیا کرتے ہیں آپ؟ میں نے ریسنٹلی انجینئرنگ کمپلیٹ کی اور ابھی فی الحال آئی ایم لوکنگ فار جابس. چلیں ماشاء اللہ انشاءاللہ جاب بھی مل جائے گی. تو واٹ از یور شیڈیول, کیا کرتے ہیں خاص طور اس مہینے میں؟ خاص آئی مین میں موسٹ آف دا ٹائم آئی ٹرائی ٹو اسپینڈ ان آئسولیشن ہی, اور زیادہ تر ذکر و اذکار پہ جو ہے میں فوکس کرتی ہوں اس مہینے میں. اس کے علاوہ قرآن جو ہمیں مطلب اس مہینے کی ہی ہمارے اوپر برکت ہے جو ہم بس وہی شیڈیول رہتا ہے. چلیں ماشاء اللہ. میں آپ سے طوبہ ایک سوال کرتا ہوں, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت یا کون سی صفات ہم کہیں, کون سی صفت سب سے زیادہ بار دہرائی گئی ہے؟ رحمان, رحیم یا غفور, مطلب ہاں رحمان اور رحیم. رحمان اور رحیم, اور رحمان بالکل درست جواب ہے. یہ ہمارے اسپانسر ہے الوہا جین کے, ان کی طرف سے آپ کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ. قرآن مجید میں الرحمن الرحیم سب سے زیادہ بار دہرایا گیا ہے, جو کہ 114 مرتبہ صرف بسم اللہ کے ساتھ میں آتا ہے. اس کے علاوہ صرف الرحمن 57 مرتبہ اور الرحیم 110 سے زیادہ مرتبہ قرآن مجید میں آیا ہے. یہ ہمیں بتلاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سب سے عظیم صفت اس کی رحمت اور مہربانی ہے. دندورستی بڑن دوا خدا گوا, دندورستی بجن دوا خدا گوا, شہر کن دوا, گام کن دوا, کوپوار کن دوا, ہندوار کن دوا, پلوامہ کن دوا, شپین کن دوا خدا گوا, آن لائن آچا بس ریش میں یہ تو بہ بیٹھس یہ وہ بڑی تو ون تس یہ شکر تو ثنا بن عرش کس آگس کن تس بن حمد و ثنا واللہ خیر الرازقین اللہ تعالیٰ. مے باسیو نہ کی کمی گژھان وہ گو اگر کن دہ رۄپیہِ 500 بنان بیٚکہِ دۄہ بنان 300 تو خالی انسان نیران کی. اہن حظ کُنہِ ساتہٕ آسہِ شیٖن روٗد آسہِ زیادٕ تمہِ وِزِ نہٕ کینٛہہ. نتہٕ چھُس بہٕ بیٚہوان وندس تہِ تہٕ رٮ۪تہٕ کالس تہِ ییٚتی انشاء اللہ. اہن حظ ہر ہمیشہِ اگرے اکھ ٹب کٕنو دُہٕلۍ خٲیی منٛز روزدٲری منٛز کٕنو 2 ٹب. ملنا ہے ملو دنیا کی اس چمن میں, پھر کب ملو گے جب لاش ہوگی کفن میں, رہے چمن ہے پھول کھلیں گے, رہے زندگی پھر ملیں گے انشاءاللہ. تکو مال سا یتھا مز بلائے سنگم چڑھائے پیٹ, مز کیا چنگم مٹھائے سنگم چڑھائے پیٹ, درگاہ گیا دبت ساتھ. خضر کران ٹاپک کران تسبیح مسواک وغیرہ کران. البتہ ایک پتمس جمعہ گیا تھوڑا بہت سیل. تو جو آپ کھجور وغیرہ آپ یہ سب بیچتے ہیں, رمضان میں کیسا چل رہا ہے؟ رمضان میں اچھا چل رہا ہے؟ نہیں بالکل کمزور چل رہا ہے. رمضان کے مہینے میں کیسے, کیونکہ رمضان میں یہ سب چیزیں لوگ پسند کرتے ہیں زیادہ. لوگ بے روزگار ہیں یہاں پر, بہت سارے جو ہے لوگ بے روزگار ہیں, اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے اس میں جو ہے خود اس میں گھسے, اس کی وجہ سے جو ہے اب اوور آل کام ہی نہیں چلتا. ہم آپ کو ایک چھوٹا سا تحفہ دینا چاہیں گے. یہ ہمارے اسپانسر ہیں گولڈن ٹیولپ, جن کی ایک لگژری ہوٹل چین ہے سری نگر میں, ان کی طرف سے آپ کے لیے چھوٹا سا تحفہ. قرآن کوئی سائنس کی کتاب نہیں بلکہ انسان کے لیے ہدایت نامہ ہے, لیکن اس میں بیان کیے گئے بیشتر حقائق جدید سائنس سے ہم آہنگ ہیں. دیکھیے قرآن اور سائنس پہ مبنی یہ سیگمنٹ.
تجسس انسانی دماغ میں سب سے بڑی صفت ہے اور اسلام میں اس پر خاصا ایمفیسس رہا ہے۔ انسان نے شعور سنبھالا تو خالق کی تلاش شروع ہو گئی۔ اس کے فوراً بعد وہ اس ٹینشن میں آ گیا کہ وہ جس زمین پر رہتا ہے وہ گول ہے یا چپٹی۔ زمانہ قدیم کے میسوپوٹامیا کے لوگ مصریوں کی طرح زمین کو ایک فلیٹ ڈسک سمجھتے تھے جو کائنات کے وسیع سمندر میں جیسے گوتے لگا رہا ہو، لیکن یونانی اور ہندوستانی سماج زمین کو شروع سے ہی گول سمجھتے تھے، اور بعد میں پائتھاگورس نے عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور سے 500 سال قبل اپنی ریاضی کے حساب کتاب کی بنیاد پر زمین کو ایک دائرہ قرار دیا۔ ایرسٹوٹل، پلاٹو اور دیگر یونانی عالموں نے بھی اس بات پر اتفاق کیا اور اس پر مزید غور و فکر کر کے صحیح بات دنیا کے سامنے لائی۔ بطلیموس یعنی ٹولمے نے زمین کو کائنات کا مرکز بنانے کی حماقت کی تھی، لیکن زمین کے دائرہ ہونے پر ہمیشہ مؤثر رہے۔ ان کے 1000 سال بعد البیرونی اور الغرغانی نے زمین کے سائز اور گھماؤ یعنی کرویچر کے حوالے سے کیلکولیشنز دنیا کے سامنے لائی۔ 1519 سے لے کر 1522 تک فرڈیننڈ میگلن ایکسپیڈیشن ہوئی جس نے پہلی بار زمین کی گولائی ثابت کر لی، اور بعد میں اسحاق نیوٹن نے بتایا کہ زمین بازوی شکل کی ہے جو خطہ استوا کے آس پاس ابھری ہوئی ہے۔ اب تو زمانہ جدید میں دنیا نے زمین پر سے اور خلا میں سے زمین کا کونا کونا چھان مارا ہے، اور ہر بڑی تبدیلی کو ریئل ٹائم میں ریکارڈ کیا جاتا ہے۔ 1968 میں جب اپولو 8 سے زمین کی تصویریں خلا سے موصول ہو گئیں، زمین کی پیمائش اور تبدیلیاں خلا سے ریکارڈ کی گئی تھی۔ قرآن میں زمین کا تذکرہ کئی بار آیا ہے۔ ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ زمین اور آسمان کا بنانا انسانی تخلیق سے مشکل عمل تھا، لیکن لوگ یہ نہیں جانتے۔ سورہ النازعات میں اللہ نے کہا ہے کہ انہوں نے زمین کو بچھایا۔ اس آیت میں لفظ دہاہا کا استعمال ہوا ہے جس کے معنی شتر مرغ یعنی آسٹرچ کے انڈے کے ہیں، جو ہو بہو زمین کی طرح بازوی شکل کے ہوتے ہیں۔ سورہ القمر میں اللہ نے دن رات کے حوالے سے کہا ہے کہ وہ رات کو دن پر سے لپیٹتا ہے۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ اس میں جن الفاظ کا استعمال ہوا ہے اس کے معنی دستار باندھنے کی طرح ہے جو صرف دائرے والی صورت پر ہی باندھی جا سکتی ہے۔ قرآن مجید میں زمین کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اسے قالین کی طرح بچھایا گیا ہے، اور مفسرین کے مطابق یہ تذکرہ زمین کی سطح کے حوالے سے ہے، نہ کہ اس کی شکل کے حوالے سے۔ یہ ہر کھانا دول کئی ہوں جمعہ محمد آج سہ گئی وہ یہ درگاہ شریفس مز یہ یس تو پھ یہ یقین پن اچھے درود و سلام اتھ سٹین غرض بالکل ہاں یہ بچہ پتہ وت پہ اومت حظ ماہ رمضانس تس یہ کتھ یہ گھس بڑ دہی بالکل بالکل شب قدر تہ وارکار انشاء اللہ یہ عید نماز تہ یہ بالکل بالکل جشن رمضان کے آج کے شمارے میں اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ شمارہ پسند آئے گا اور آپ اسے اسی طرح سراہیں گے اور پیار دیں گے جیسے آپ نے ہمارے پچھلے شماروں کو سراہا اور پیار دیا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، باقی تمام مزید معلومات کے لیے آپ بنے رہیں کشمیر لائف کے ساتھ۔ شکریہ، السلام علیکم۔ شکریہ حضرت، شکریہ، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔